अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं फ़ारूक बुज़दार। अब इस वक्त जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, बाहर हल्की हल्की सी बारिश हो रही है। अगर वीडियो में ज़्यादा शोर आ रहा हो तो उसके लिए मैं माज़रत खाऊं। देखें, आज की वीडियो में मैं बात करूंगा एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के फ़ार्मूला के ऊपर। ये वीडियो ना सिर्फ मुसलमानों के लिए है, बल्कि जो गैर मुस्लिम हैं, जो इस्लाम को नहीं मानते, जो हज़रत उमर फ़ारूक को उस नज़र से नहीं देखते जिस नज़र से हम देखते हैं, ये उनके लिए भी है। क्यों? क्योंकि हज़रत उमर फ़ारूक एक बहुत बड़े इंतज़ामी अमूर के माहिर थे, एक बहुत बड़े एडमिनिस्ट्रेटर थे। इसका सबूत ये है कि माइकल एच हर्ट ने एक किताब लिखी थी, द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल ऑफ हिस्ट्री। 100 लोगों को उसने लिस्ट किया था। उसमें सबसे पहले नंबर पर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, दूसरे नंबर पे हज़रत ईसा, तीसरे नंबर पे न्यूटन, चौथे पे मोसेस, पाँचवें पे बुद्धा। इस किताब को मैंने काफ़ी दफ़ा पढ़ा, लेकिन कभी कभी तरतीब जो 100 लोगों की है वो मुझसे उसमें गलती हो जाती है। मैं भूल जाता हूँ कि हज़रत ईसा ऊपर थे या मूसा या बुद्धा कहाँ पे थे। लेकिन एक बात बुक में है कि टॉप पर्सनैलिटी वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। उसी किताब में मुसलमानों में जो शख्सियत हैं जिनका नाम है वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। और वजह ये है कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु में इंतज़ामी सलाहियतें बहुत ज़्यादा थीं। इंतज़ामी सलाहियतें इतनी ज़्यादा थीं कि मुसलमानों की जो सल्तनत फैली, मुसलमानों का जो रोब दबदबा फैला, वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में बहुत ज़्यादा फैला। मुसलमान कूफा तक पहुँच गए। अच्छा, अब मैं बात क्या कहना चाह रहा हूँ। हज़रत उमर फ़ारूक का एक कौल है, उसमें उनकी पूरी फ़िलासफ़ी, उनकी पूरी इंतज़ामी सोच का ख़ुलासा है। आपने फरमाया कि ताकत और ज़मीन, यानी ज़मीन के ऊपर अगर आप एक हुकूमत करना चाहते हैं, पहले ज़मीन हासिल करना चाहते हैं और उसके ऊपर ताकत हासिल करना चाहते हैं, ये मोहताज हैं अदल के, इंसाफ के। ये सेंटेंस, ये लफ्ज़ बहुत ज़रूरी है। आप इसकी गहराई में जाएंगे तो आपको उनका नज़रिया समझ आएगा कि ताकत और ज़मीन अदल के मोहताज हैं। जहाँ जो अदल करेगा, इंसाफ करेगा, वहाँ पे पावर भी रहेगा और वहाँ पे वो ज़मीन की भी वैल्यू भी रहेगी, और जो भी लोग उस पर हुकूमत करते हैं वो उसको जारी रखेंगे। एक और वाक़या तो बहुत मशहूर है कि दरिया दजला के किनारे जो है ना, एक अगर जो है ना कुत्ता भी अगर भूख से मर जाए तो उसकी ज़िम्मेदारी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो मेरी होगी, कि मैं हुक्मरान हूँ, मेरा काम है कि उसके लिए जो है ना क्या बोलते हैं, खुराक का इंतज़ाम किया जाए। और बिज़नेस में इस वक्त मौजूदा दौर में जो सबसे अहम चीज़ है वो है ऑडिट का कि ऑडिट का मतलब ये है कि मैं एक कारोबार कर रहा हूँ, इसके उसको देखने के लिए, इसमें जो मैंने कानून बनाए हुए हैं इसको देखने के लिए बाहर से एक अदारा आए और वो देखे कि क्या मैं ये कानून कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। ये ऑडिट वाला काम सबसे पहले हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया। जो तारीख़ मैंने पढ़ा, मैंने क्योंकि तारीख़ 1 ईस्वी सदी से लेकर 2021 तक मेरी किताब है कोरोना वायरस पॉजिटिव साइड, उस पे ऊपर मैंने एक एक वाक़ये को, सालाना एक एक वाक़ये को गो थ्रू किया है। तो मुझे नहीं मिला कि जहाँ पे कोई हुक्मरान जाके खुद इंस्पेक्शन करता हो, रातों को जाके घूमता हो, कपड़े बदल बदल के जगहों को जाके घूमता हो। तो ये तो उनकी अज़मत है हज़रत उमर फ़ारूक की, और ये है वो सोच, वो काबिलियत। अब तो हर शख्स कह सकता है इंस्पेक्शन का, हर शख्स कह सकता है ऑडिट का, हर शख्स कह सकता है कि जनाब ताकत जो है ना और ज़मीन ये मोहताज हैं अदल के, ये तो हर शख्स अब कह सकता है। लेकिन पहली दफ़ा ये बातें जिसने कही थी, नज़रिया उसी का होता है, और वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का था। अच्छा, अब जो बात मौजूदा ज़माने की है, इसमें हम जब देखते हैं इस कोट के हिसाब से, जब मैं मौजूदा दुनिया को देखता हूँ, जब मैं मौजूदा ज़वाल देखता हूँ मुसलमानों का, उसकी वजह यही है, ना हमने ज़मीन की कदर की है, ना हमने ताकत की कदर की है। आप जाके तो देखें सऊदीया में, आप जाके देखें तमाम मुसलमान मुल्कों में, तमाम मुसलमान मुल्कों में, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया से मुसलमान भाई जाते हैं, मज़दूरियाँ करते हैं, इनकी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स खड़ी करते हैं। कभी आपने देखा किसी को शहरियत मिली हो? कभी आपने देखा कि कोई आवाज़ आ रहा हो कि जनाब सऊदीया का पाकिस्तानी बहुत बड़ा कारोबारी बंदा?
سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ اس کے بدلے میں آپ جائیں یورپ میں، آپ کو مسلمان ہر دوسری جگہ پہ مسلمان ملیں گے۔ آپ جائیں یو ایس اے میں، حتیٰ کہ جاپان کا ایک کیس اسٹڈی ہے کہ ایک بندہ وہاں جا کے ملینئر ہو گیا، اور وہاں شہریت لوگ دیتے ہیں یورپ میں، یو ایس اے میں، اور وہ تمام جو حقوق ہیں وہاں کے لوگوں کے، وہ مسلمانوں کو بھی دستیاب ہوتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ وہی حضرت عمر فاروق والی بات ہے، کیونکہ ہم مسلمان زیادہ تر کہتے تو ہیں کہ جناب وہ حضرت عمر فاروق کو فالو کر رہے ہیں، ہم میں سے زیادہ تر کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کیسے کر رہے ہیں۔ بھائی وہ ایسے کر رہے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو طاقت ہے یا جو زمین ہے یہ عدل کے محتاج ہے، انصاف نہیں کرو گے کل پھڑکا کے مار دیے جاؤ گے۔ اور جتنی بھی بڑی سلطنتیں دنیا میں ہوئی ہیں ان کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ انصاف ختم ہو گیا تھا۔ انصاف ختم ہونے سے ضروری نہیں ہے کہ آپ کی سلطنت، آپ کی ریاست ایک دن میں ختم ہو۔ بھائی اگر حکمران کی عزت کم ہے، اگر جو بیوروکریٹس ہیں ان کے رزق میں بہتری نہیں آ رہی، اگر اخلاق آپ کا عوام میں آپ کی عزت ہی نہیں ہے، آپ کی کوئی بات ہی نہیں سنتا، اور آپ کو اللہ نے دانائی نہیں دی ہوئی، آپ کو اللہ نے دانش نہیں دی ہوئی، آپ سے غلطیاں ہوتی ہیں، یہ بھی تو اس بات کا ثبوت ہے کہ کہیں نہ کہیں آپ سے غلطی ہو رہی ہے۔ تو یہ جو کنسپٹ ہے، یہ اگر ہم مسلمان اپلائی کریں گے آج ہی سے، آپ یقین کریں بہت بہت بڑی چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا میں ایک سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹ ہوں، میں ایک بزنس کا اسٹوڈنٹ ہوں، میں چیزوں کو ایک بزنس پرسپیکٹو سے دیکھتا ہوں کہ دیکھو اس وقت دنیا کیا ہے، شیئرنگ اکانومی ہے۔ شیئرنگ اکانومی یہ ہوتی ہے، مثال کے طور پر میں یہاں پہ اگر ایک ٹیکسی بک کرواؤں تو اس کو بھی میں پول کر سکتا ہوں، ہم 5 لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے میں نے اگر مثال کے طور پر ایجوکیشن کرنا ہے یا میں نے پڑھنا ہے تو ہم 10-15 لوگ مل کے ایک ٹیچر کے زوم کی کلاسز لے سکتے ہیں۔ میرے پاس کافی زیادہ اسٹوڈنٹس آتے ہیں کہ ہم 10-15-20 لوگ ہیں اور ہم یہ ریسرچ کا یہ سبجیکٹ پڑھنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں پڑھا دیں، ہم آپ کی یہ فیس آپ کو دے دیں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو بالکل اس میں مجھے کوئی آبجیکشن نہیں ہے، میں کیوں نہ پڑھاؤں ان اسٹوڈنٹس کو۔ تو یہ کیا ہے؟ شیئرنگ اکانومی ہے۔ اب جب شیئرنگ اکانومی کی جب طرف آپ جاتے ہیں تو انصاف کرنا لازم ہو جاتا ہے، اب آپ مسلمانوں اپنی حالت تو دیکھیں، ہم تھوڑا سا اپنے اوپر غور تو کریں، خدا کا خوف تو کرو۔ بھائی اس وقت یو ایس اے کی جو یوٹیوب ہے، یو ایس اے کا فیس بک ہے، یو ایس اے کی ٹیکنالوجی ہے، چائنا کا کچھ بھی ہے، کیا کر رہے ہیں دنیا کے ساتھ؟ شیئر کر رہے ہیں، انصاف کر رہے ہیں۔ کیوں بل گیٹس مارا پھر رہا ہے نائجیریا میں ادھر ادھر؟ کیوں پھر رہا ہے؟ بھائی انصاف کرنے کی کوشش کر رہا ہے، انصاف کی نوازا ہے نا اللہ پاک نے۔ دولت جب آپ کو دی جاتی ہے، چاہے آپ مسلم ہیں چاہے آپ غیر مسلم ہیں، اس کو مینج کرنے کے کچھ اصول ہیں، جب تک بانٹیں گے نہیں رہے گی نہیں، بانٹیں گے نہیں بڑھے گی نہیں۔ علم کا بھی یہی اصول ہے بھائی، بانٹیں گے نہیں بڑھے گی نہیں۔ لوگ چھپا کے بیٹھے ہوئے ہیں اپنا علم، چھپا کے بیٹھے ہوئے ہیں اپنی زمینیں، اپنے ذخائر، اپنے اثاثے، اور سمجھتے ہیں کہ ہم بچا رہے ہیں۔ بھائی آپ بچا نہیں رہے، آپ گھٹا رہے ہیں، اس چیز کو آپ گھٹا رہے ہیں۔ اس وقت دنیا میں ہر شخص کیوں یورپ اور یو ایس اے میں جا رہا ہے؟ کیونکہ وہ حضرت عمر فاروق کے جو بیانیہ ہے، یا ان کا یہ جو سینٹنس، یہ جو قول میں نے آپ کو بیان کیا ہے، اس کو فالو کر رہے ہیں۔ میری یہ دعا ہے، میری خواہش ہے کہ پوری دنیا میں انصاف ہو اور ایڈمنسٹریشن کی بہترین مثال قائم ہو اگر ہم حضرت عمر فاروق کی ان باتوں پر عمل کریں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔